बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइंस। हिजबुल्लाह के हमलों से इसराइल में बड़ी तबाही। मकबूजा फ़लस्तीन के शुमाली महाज के ख़िलाफ़ हिजबुल्लाह लबनान के हालिया शदीद हमलों ने इस इलाके में बड़े पैमाने पर तबाहकुन आग भड़का दी। सहूनियों के मुताबिक इन नुकसानात की मरम्मत में बरसों लगेंगे। मकबूजा फ़लस्तीन के शमाल में हिजबुल्लाह के हमलों की वजह से खौफनाक आग का शिकार होने वाले बड़े इलाके की तामीरी नौ की ज़रूरत है और इसमें कई साल लगेंगे। ये बात इसराइली ज़राए अबलाग ने तस्लीम किया है। इसराइली मीडिया ने हिजबुल्लाह की कार्रवाइयों के बाद वसी पैमाने पर लगने वाली आग की वजह से मकबूजा अराजी को पहुंचने वाले नुकसानात की मिकदार का ऐलान किया है। फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ से रजू कर लिया। फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने भी बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ में जनूबी अफ्रीका की तरफ से दायर किए गए मुकदमे में फ़रीक बनने की दरख्वास्त दायर कर दी। अरब मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक जनूबी अफ्रीका ने आलमी अदालत इंसाफ में दरख्वास्त पिछले साल माह दिसंबर में दायर की थी, जिसमें इसराइल को नस्ल कुशी का मरतकब करार देने का मुतालबा किया गया था और जनूबी अफ्रीका की दरख्वास्त पर समाअत का आगाज माह जनवरी से शुरू हो गया था। शराइत पर पूरा ना उतरने वाले मुआहिदे को कबूल नहीं करेंगे, हमास ने खबरदार कर दिया। फ़लस्तीनी तंजीम हमास का कहना है कि इसराइल के साथ जंग बंदी मुआहिदे के हवाले से इसकी कुछ शराइत हैं। हमास ऐसा कोई मुआहिदा सिर्फ इस सूरत में कबूल करेगी जब इसकी पेश करदा शराइत और मुतालबात को तस्लीम किया जाएगा। अगर हमारी शराइत पूरी ना हुई तो इसराइल के साथ कोई मुआहिदा नहीं होगा। भारतीय आम इंतखाबात में मोदी के बयानिए को शिकस्त। भारत में आम इंतखाबात का मरहला मुकम्मल हो चुका है और इब्तदाई नताइज की रोशनी में नया हुकूमती ढांचा वाज़िया होता दिखाई दे रहा है, जिसमें मोदी के इंतहा पसंदाना बयानिए की शिकस्त दिखाई दे रही है। इंतहा पसंद मोदी के दौरे हुकूमत में होने वाले इन इंतखाबात ने कई सवालों को जन्म दिया है। इंतखाबात से कबल और नताइज के ऐलान तक मोदी और इसकी इंतहा पसंद जमात बीजेपी ने मुखालिफ जमातों को दबाने के लिए हर मनफी हरबा इस्तेमाल किया। भारतीय इलेक्शन में मोदी की बर्तरी को बड़ा धचका, स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई। भारत में होने वाले आम इंतखाबात में इत्तेहादी जमात इंडिया डेवलपमेंट इंक्लूसिव अलायंस मोदी की इत्तेहादी जमात के मुकाबले में गैर मुतवक्का तौर पर हैरान कुन कामयाबियां समेट रही है। भारतीय मीडिया के मुताबिक मुल्क भर में ऐवान ज़ेरी के होने वाले इंतखाबात के तमाम मराहल मुकम्मल होने के बाद नताइज आने का सिलसिला जारी है। इन इंतखाबात में दो बड़े सियासी इत्तेहादों ने हिस्सा लिया था। मोदी की जमात की नशिस्तों में कमी और अपोजिशन की हैरानकुन कामयाबी पर भारतीय स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई। इंडेक्स 4,378 पॉइंट से गिरकर 72,000 पॉइंट पर आ गया। ये गुज़िश्ता 4 बरसों में सबसे बड़ी कमी है। गजा में हमास का किरदार ख़त्म करने के लिए काम कर रहे हैं अमरीका। गजा में जंग के बाद के बारे में मुसलसल बातचीत के तनाज़ुर में अमरीकी महकमे खारजा का कहना है कि वो गजा की हुक्मरानी का मुस्तकबिल फ़लस्तीनी अथॉरिटी के पास देखते हैं। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक एक बयान में महकमे खारजा का कहना था कि वाशिंगटन इस बात को यकीनी बनाने के लिए काम कर रहा है कि गजा की पट्टी में आइंदा तय पाने वाले नज़्म नस्क में हमास का कोई किरदार ना हो। एक तिहाई से ज़्यादा यरगमाली मारे जा चुके हैं। इसराइली हुकूमत गजा में फ़ाल फ़लस्तीनी जंगजू तंजीम हमास के जंगजुओं ने 7 अक्टूबर को इसराइली सरजमीन पर हमला करते हुए जहां 1200 के करीब शहरियों को हलाक कर दिया था, वहीं ये अस्करियत पसंद तकरीबन 250 अफराद को यरगमाली बनाकर अपने साथ वापस गजा पट्टी ले गए थे। ताहम मंगल को इसराइली हुकाम ने नए आदाद शुमार जारी किए हैं। बताया गया है कि 120 यरगमाली बदस्तूर कैद हैं। इस फहरिस्त में वो 43 खवातीन भी शामिल हैं जिनकी लाशें तो नहीं मिली, लेकिन इसराइली हुकाम मुख्तलिफ ज़राए की बुनियाद पर इन्हें मुर्दा करार दे चुके हैं।
ترکی میں تیار ہونے والا PNS بابر پاکستان کے لیے روانہ۔ استنبول سے ترک حکام نے PNS بابر کو پہلے سفر پر روانہ کر دیا۔ اس بحری جہاز کی کمیشننگ تقریب گزشتہ برس ستمبر میں ہوئی تھی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ PNS بابر کی پاک بحریہ میں انڈیکیشن کی تقریب بھی جلد کراچی میں منعقد کی جائے گی۔ بھارتی فضائیہ کا لڑاکا طیارہ گر کر تباہ۔ بھارتی فضائیہ کا لڑاکا طیارہ ریاست مہاراشٹر کے شہر ناسک میں ایک کھیت میں گر کر تباہ ہو گیا، جس میں 2 پائلٹس موجود تھے۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق انڈین ایئر فورس کے ترجمان نے بتایا ہے کہ لڑاکا طیارے نے بھارتی فضائیہ کے بیس سے معمول کی پرواز کے لیے اڑان بھری تھی، لیکن کچھ ہی دیر بعد طیارے کا کنٹرول ٹاور سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ تاحال طیارہ حادثے کی وجہ کا تعین نہیں ہو سکا۔ بھارتی حکومت کی جانب سے واقعے کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ ہتھیاروں کی عالمی نمائش میں اسرائیلی کمپنی کی شرکت پر پابندی۔ ہتھیاروں کی عالمی نمائش میں اسرائیلی کمپنی کی شرکت پر پابندی عائد کر دی گئی۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق تقریب کے منتظمین اور فرانسیسی وزارت دفاع نے گزشتہ دنوں اسرائیل کو شرکت سے روک دیا۔ یوروسیٹری 2024 میلے میں اسرائیلی دفاعی صنعت سے کوئی شریک نہیں ہوگا۔ فرانسیسی حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیلی کمپنیوں نے نمائش میں شرکت کی شرائط پوری نہیں کی۔ یہ فیصلہ رفح پر مسلسل اسرائیلی حملے کے خلاف پیرس کی مخالفت سے منسلک ہے۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو گئی۔ عالمی منڈی میں امریکی خام تیل کی قیمت میں 3.65% کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ فی بیرل آئل $74.18 فی بیرل میں فروخت ہو رہا ہے۔ برطانوی خام تیل کی قیمت میں بھی 3.43% کمی ریکارڈ کی گئی۔ برطانوی خام تیل کی فی بیرل قیمت $78.28 ہو گئی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف 5 روزہ دورے پر چین روانہ۔ وزیراعظم شہباز شریف وفد کے ہمراہ لاہور ایئرپورٹ سے چین کے دورے پر روانہ ہو گئے۔ وزیراعظم کا 4 جون سے شروع ہونے والا دورہ 8 جون کو اختتام پذیر ہوگا۔ وزیراعظم شہباز شریف دورہ چین میں حکومتی عہدیداروں بالخصوص چینی صدر سے ملیں گے۔ یہ دورہ سرمایہ کاروں کو پاکستان میں پرامن اور قابل عمل ماحول دینے میں کردار ادا کرے گا۔ ڈالر سستا ہو گیا، اسٹاک مارکیٹ میں مندی کا رجحان۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں کمی کے بعد روپے کی قدر میں بہتری آ گئی۔ دوسری جانب اسٹاک ایکسچینج میں مندی کا رجحان رہا۔ کاروباری ہفتے کے دوسرے روز ڈالر کی قیمت میں 6 پیسے کی کمی ہو گئی، جس کے بعد ڈالر $278.30 کا ہو گیا۔ جون، جولائی اور اگست کے لیے بجلی مہنگی کر دی گئی۔ نیپرا نے سماحی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی کی قیمت میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق جون کے لیے فی یونٹ بجلی $1.90 مہنگی کر دی گئی ہے۔ بارش اور آندھی کے جھکڑ چلنے کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات نے بارش اور آندھی کے جھکڑ چلنے کی پیشگوئی کر دی، جس کے باعث گرمی کی شدت کم ہونے کا بھی امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے 7 جون کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کی پیشگوئی کر دی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ کمزور مغربی ہواؤں کی لہر منگل کی شام یا رات کو بالائی و وسطی علاقوں میں داخل ہونے کا امکان ہے۔ چین کے چینگ ای 6 مشن نے چاند کے قطب جنوبی سے نمونے اکٹھے کر کے زمین واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ پہلی بار دنیا کے کسی ملک کی جانب سے چاند کے اس پراسرار خطے سے نمونے اکٹھے کر کے زمین پر لائے جا رہے ہیں، جو چین کے خلائی پروگرام کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ چائنا نیشنل اسپیس ایڈمنسٹریشن کی جانب سے جاری بیان کے مطابق چینگ ای 6 مشن کے لینڈر نے چاند کی سطح سے پرواز کر کے چاند کے مدار میں موجود آربیٹر سے جڑنے میں کامیابی حاصل کی۔ اس طرح یہ پہلا اسپیس کرافٹ بن گیا ہے جس نے چاند کے اس تاریک حصے سے کامیابی سے ٹیک آف کیا۔ حکومت پنجاب نے آج کے بعد پلاسٹک شاپنگ بیگز کے استعمال پر سخت پابندی عائد کر دی۔ انتظامیہ کی طرف سے عوام الناس کی آگاہی کے لیے شہر کے معروف کاروباری مرکز میں گرینڈ واک کا اہتمام کیا گیا۔ پلاسٹک سے انکار، صحت مند زندگی سے پیار کے بینر تلے منعقد اس آگاہی واک کی قیادت ADCG بلال بن عبد الحفیظ نے کی۔ خیال رہے کہ عدالت عالیہ کی جانب سے صوبے بھر میں پلاسٹک کے استعمال پر پابندی عائد کرنے کے احکامات جاری کیے گئے تھے۔
सोने की कीमत में 700 रुपये का इजाफा, सोना मजीद महंगा हो गया। सोने की कीमत 700 रुपये फी तोला बढ़ गई। ज्वेलर्स एसोसिएशन के मुताबिक इस इजाफे के बाद सोने की फी तोला निर्ख 2,41,000 रुपये हो गई। 10 ग्राम सोने के निर्ख 600 रुपये बढ़ गए, जिससे 10 ग्राम सोने का रेट 2,06,619 रुपये का हो गया। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।